अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 4 बजे कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। श्रीनगर के जबरवन जंगलन मज आज सुबह तम सात फोर्सेज एहलकार तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजम फोर्सेज एहलकारों तरफ वसी इलाको घेर करना वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ मुसद्दिक इतला मिलनस पे रोज दौरान जबरवन जंगलन हुंद घेर करना आमुत यथ दौरान आज सुबह अत फोर्सेज एहलकार तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपद युद्ध पत्मो कईयों घंटों पे गोलियन हुंद तबादुल बंद सपदमुत ताहम फोर्सेज एहलकारों तरफ वसी इलाकस मज तलाशी कार्रवाई शुरू करना आमज यह जन आखिरी इतला वातनस ताम जारी तह पाव ऐत जबरवन जंगल यम हरवन दारा यह बॉर्डर गांदरबल तो त्राल सत मिलान तो न सिर्फ श्रीनगर साइड बल्कि गांदरबल साइड तो त्राल साइड तह फोर्सेज एहलकार इजाफी छक जंगलस कुन रवाना आज सुबह सपजम यम पत मुख्तलिफ जायन पे वसी जंगलन मज तलाशी कार्रवाई जारी है। श्रीनगर के जबरवन जंगलन मज आज सुबह मिलिटेंट तो फोर्सेज एहलकार दरमियान गोलियन हुंद तबादुल तो अत पे मजीद तफसीलात फराहम करने बापत वनकन श्रीनगर पे बराह रास्त साथी इमरान न्यायकू मौजूद। इमरान क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल इलाकस मज तो तफसीलात क्या एनकाउंटर सवाल बिल्कुल ये तुम जाना कि आज सुबह सपुद एनकाउंटर ये जबरवन जंगलस मज निशात शालमर इशबिरस बिल्कुल पेटकन और अत सुबह ही आज सिक्योरिटी फोर्सन इनपुट्स मिले कि अत हसा मिलिटेंट तम पत कोर तिमो मैसिव कॉर्डन सर्च ऑपरेशन शुरू यानी कि तलाशी अभियान कोर तिमो छाड़ने खतर शुरू यह दौरान जन दोनवनी यानी कि मिलिटेंटन तो सिक्योरिटी एहलकार दरमियान एनकाउंटर सपुद गोल गई और योर तो सुबह तकरीबन 21 घंटस रोज लगातार गोलबारी जारी तो 1 घंटे पत गई इस गोलियन हुंद तबादला सह रुक्यो तो वनुक तम कुन किस्मुक का कॉन्टैक्ट पानवन गुमुत सिक्योरिटी फोर्सन तो मिलिटेंटन दरमियान और फिलहाल गोलियन हुंद तबादला रुक्योमुत कुन किस्मुक का फायरिंग गई तम पे कहें तो अम अलाव अत स्पॉट्स का साइड लेफ्ट साइड अमुक तत सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट चूँकि स्पॉट्स पे वनकस ये स्पॉट ये एनकाउंटर स्पॉट बेकिस साइड तो साइड एनकाउंटर स्पॉट तत डिप्लॉयमेंट खत्म कर सिक्योरिटी फोर्सन यल जन जंगलस अंद पे सर्च ऑपरेशन वन जारी और हालांकि कुन किस्मों का कॉन्टैक्ट सपुद इमरान तफसीलात फराहम करने दौरान अगर पन्निस कैमरा मैनस वन सो हाई कर कोशिश हावन कि उस साइड खाली करना साइड इलाकस में वनकन ताकि मुल्क नबर या मुल्क कन दोमें रियासतन में सन विवर तिमन सपद अंदाज तो मुशाहिद कि यह कत इलाकस में एनकाउंटर आज सुबह सपदमुत। बिल्कुल ये सो बिल्कुल इमरान आवाज तम वातन सन इमरान आवाज वातन तम दोबारा करो कोशिश इमरान नश गसन तिकाज तिम वनकन तथ जाय मौजूद ये आज सुबह फोर्सेज एहलकार तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपुद तो कोशिश करो तय ताज़ा तरीन सूरत हाल यस वनकन इलाकस मज सिक्योरिटी हज या अगर गोलियन हुंद तबादुल बंद सपुद तम पत क्या फोर्सेज एहलकारों तरफ मजीद कदम तुलना आमत तिम तय तम वातन दोबारा इमरान से कंटैक्ट करने कोशिश। इमरान तय तम सन आवाज वातन बिल्कुल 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 मे दपे ये सात तफसीलात वनु पन्निस कैमरा मैनस वनु थोड़ा बहुत करो तुम पैन कैमरा तिकाज मुल्क नबर या मुल्क चन दोमें रियासतन में सन विवर तिमन तम कथ हुंद मुशाहिद कि गोलियन हुंद तबादुल कत सपदमुत श्रीनगर पे कूता दूर यह तो यह इलाक क्या क्युथ इलाक कि यह इलाक लेफ्ट साइड अत सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट वनकस हालांकि अस करे कोशिश कि करो अत कॉर्नरस पे डायरेक्ट लाइव कॉन्टैक्ट चूँकि अत बिल्कुल अलाव करान सिक्योरिटी एहलकार अत जम्मू कश्मीर पुलिस CRPF और बिल्कुल मीडिया पर्सन हर कुन खसन
اجازت کہین البتہ یہ سو ایریا اس بالکل یتھ نا کن قسم کا پابندی کہین اور اس یہ انکاؤنٹر سہ سپدو صبح یت علاقہ میس فرنٹس پہ یا یپر تھی وچان یپر کن تہ ڈپلائمنٹ اور لیفٹ سائڈس اس علاقہ اتہ حالانکہ ونکس سیکورٹی ہیوی ڈپلائمنٹ تھونا اس کرے کوشش پہ زن میں ون کہ کرو تہ سے ڈائریکٹلی اتھے پہ کانٹیکٹ لیکن اتھ الاو کران پولیس کہین کہ اتھ کر میڈیا وول ڈائریکٹ لائیو لیکن اوورآل اس یہ انکاؤنٹر آج صبح یہ نشاط شالمور ہرون کن یمن پہاڑن درمیان سپود یتھ تھی ونان چھو کہ زبروان پہاڑ یا زبروان جنگل یہ کافی جنگل یہ بڑا مشکل وچا یت پہ اس تہ وچ کہ کافی پرابلمس یا مشکلات تہ سپد سیکورٹی اہلکارن ات دوران لیکن فی الحال کن قسم کانٹیکٹ سپدمت ملٹنٹن ست باسان ات پہ کہ شاید تم فرار سپدنس مز کامیاب گمت اور حالانکہ میسو آپریشن سرچ کارڈن اینڈ سرچ آپریشن یت ونان سہ جاری بالکل عمران یہ ون زی گولین ہند تبادلہ جنگلس من سپود تتہ تمہ پتہ شہر سرینگر کن ڈیلیگیٹ تو مختلف علاقن من سیکورٹی سخت کرنا آمت خصوصی ناکہ لاگنا آمت یپر پامپر سائڈ تہ خصوصی ناکہ لاگنا آمت تلاشی کاروی بدستور امہ بون تہ رہائشی علاقن من تہ جاری یت زن کن تہ قسم ملٹنٹن ژلن موقع فراہم سپدت نہ صرف گاڑی والن بلکہ وتہ پکوین ہز تلاشی تہ واریاہن جائن پہ بالکل اس ڈل گیٹ پہ فور شو روڈ یا نشاط شالمور ہرون کن اس روڈ گھان ات نہرو پارک نش اخ چیکنگ پوائنٹ اسٹیبلش کرنے آمت یہ وچ کہ حالانکہ اس کور تت پہ اخ لائیو اس ہو تم جائے نسن کہ تت سیکورٹی اہلکار عام لکن رکاوان خاص کر یم گاڑی یم بائک سکوٹی بیگ چیک کرنا آئی کارڈ چیک کرنا کل میں یعنی کہ اس نفر برو کن ویسان گھن یا یھ علاقہ مجھ ویسان یون یا یت علاقہ مجھ انکاؤنٹر سپود تت باضابطہ پہ تر چیکنگ پوائنٹس پہ تلاشی کرنا اتھے پہ زن تھی ونو ڈل لیکس اند پن تہ آمت سیکورٹی وچس ڈپلائمنٹ یا پامپر سائڈس مز ایون کہ یت نسن یہ انکاؤنٹر سپود یہ گولہ باری صبح گئی ات اک سائڈ یت پہ تہ تہ ونو کہ گاندربل ڈسٹرکٹ یہ کنیکٹ کران بیک سائڈ پلوامہ ترال کنیکٹ کران یعنی کہ ات ڈسٹرک اور مز باغ سری نگر نشاط شالمور ہرون تو اشبر ایریا تو اس لیے یم ترنوے سائڈ اخ ڈسٹرک سری نگر ترال علاقہ ہپر کن تت سیکورٹی ڈپلائمنٹ یپر گاندربل تو بڑ کینلی ات نگرانی کرنے کہ کن سائڈ یم اگر کوشش گژھِ کہ ملٹنٹ گژھن کن ون پہ ٹریپس مز گژھن اور دوبارہ گژھِ تمن سۭتۍ کن قسم کانٹیکٹ گژھن سو دیٹ یم کرن یتھ آپریشنس کنٹینیو عمران تہد سٹھا شکریہ خبر نامس مز اس روزن باپت تفصیلات فراہم کرنے باپت زبرون جنگلن من سرینگر کن آج صبح ملٹنٹن تو فورسز اہلکارن درمیان گولین ہند تبادلہ وسیع علاقہ محاصرہ کرنا آمت تلاشی کاروی بدستور جاری کشتواڑس مجھ آج تمہ سات فورسز اہلکارن تو ملٹنٹن درمیان گولین ہند تبادلہ سپودمت یل فورسز اہلکاروں طرف وسیع علاقہ گیر کرنا ون فوج سی آر پی ایف تو ایس او جی اہلکاروں طرف پتمو دو دہ پہ لگاتار کشتواڑ کن مختلف علاقن مز تلاشی کاروی شروع کرنا آمت یتھ دوران آز سرون علاقہ مز فورسز اہلکارن تو ملٹنٹن درمیان گولین ہند تبادلہ تہ سپود یل زن فورسز اہلکاروں طرف ہیلی کاپٹر تہ ات سرچ آپریشنس مز استعمال کرنے آمت تو ات خبر پہ مزید تفصیلات فراہم کرنے باپت اس ونکن کشتواڑ پہ سن ساتھی اجے شان اجے کیا تازہ ترین صورتحال علاقہ مز اور یہ بتائیے آپ کے کس طریقے کی صورتحال علاقے میں ہے اور تفصیلات کیا ہے اس انکاؤنٹر کے حوالے سے آپ کے پاس؟ وہ انکاؤنٹر بریک ہوا تھا وہاں پر گولی باری چل رہی تھی لیکن بیچ میں کہیں نہ کہیں گولی باری کا جو تبادلہ رک گیا کیونکہ بڑے علاقے کو محاصرے میں لیا گیا تھا جب سے کہ 2 VDG ممبر جو لاپتہ تھے ان کی لاشیں برآمد کی گئیں اسی ایریا کیشوان کے نالے کے آگے بڑھتے ہوئے یہ آتنکوادی آگے بڑھے تھے لیکن فوج ان کا ٹریک پیچھا کر رہی تھی اور آج صبح رابطہ ہوا ہے کانٹیکٹ ہوا ہے لیکن بدقسمتی سے اس میں کچھ فوجی جوان جو ہے وہ گھائل ہوئے ہیں جن کو ریٹریو بھی کر لیا گیا ہے لیکن ابھی تک آتھیوں کا کتنا نقصان ہوا یہ کلیئر نہیں کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے جنگلات کا علاقہ ہے اور وہاں پر کمیونیکیشن بھی نہیں ہے جو فوج ہے اس کو ایئر ڈراپ کیا گیا تھا کل بھی پرسوں بھی تو آج پھر مزید وہاں پر نفری بھیجی گئی ہے پورا ایریا محاصرے میں ہے اس کا جو ایک ریج ہے کہیں ڈوڈا ڈسٹرکٹ کے ساتھ ملتا ہے اور جو باقی جو ہے کشتواڑ کے دوسرے علاقوں میں تو کہیں نہ کہیں جو انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ ہیں ان کو
पलट किया गया ताकि आतंकवादी अगर वहां से भागने की कोशिश करते हैं तो उनको पकड़ा जा सके या मारा जा सके। तो कुल मिला के वहां पर एनकाउंटर अभी भी तेजी पे चल रहा है, क्योंकि जो हमें खबरें मिल रही हैं कि जो तलाश है वो जारी है, लेकिन फोर्सेस जो है वहां पर उनकी स्ट्रेंथ बढ़ा दी गई है। जी साहिल। अजय, अगर हम बात करेंगे, क्या अभी भी गोलियों का तबादला जारी है या गोलियों का तबादला थम गया है? अब सर्च ऑपरेशन यहां पर चलाया जा रहा है, ताकि कुछ खबरें ये भी आई थी कि इसमें शायद कुछ मिलिटेंट भी हलाक हुए, लेकिन अभी तक इसकी तस्दीक नहीं हुई है। लेकिन गोलियों के तबादले के हवाले से क्या कुछ तफसीलात है आपके पास? जी बिल्कुल, देखिए सुबह से कुछ अफवाहें जरूर उड़ी हैं कि फौजियों का ज्यादा नुकसान हुआ है, मिलिटेंट भी इसमें मारे गए, लेकिन ऑफिशियली अभी चीजें इसमें क्लियर नहीं हो पाई हैं। जैसे मैंने कहा कि दूरदराज और पहाड़ी इलाका है जहां कम्युनिकेशन नहीं है। ज्यादातर जो हमें बात बताई जा रही है कि पैरा कमांडोज की इन्वॉल्वमेंट है उस ऑपरेशन में, और पुलिस की पार्टीज भी वहां पर पहुंच गई है, लेकिन एग्जैक्ट क्या सिचुएशन है अभी वहां से क्लियर नहीं हो पाई है। लेकिन दोपहर बाद से बताया जा रहा है कि रुक रुक फायरिंग हो रही है, और जो सर्च ऑपरेशन है उसमें तेजी लाई गई है, क्योंकि अगर कोई जख्मी है या मारा गया आतंकवादी है उसकी तलाश की जा रही है। और उसके साथ ही जो जैसे मैंने कहा कि एक्स्ट्रा डिप्लॉयमेंट की जा रही है, क्योंकि अब थोड़ी देर के बाद अंधेरा भी होने वाला है, तो रिस्क कोई भी अथॉरिटीज नहीं लेना चाहती, क्योंकि हमने देखा है कि 2 दिन पहले ही यहाँ पर डीजीपी जम्मू कश्मीर पुलिस और आला आर्मी के ऑफिसर पहुंचे थे। एक रणनीति बनाई गई है ताकि इन आतंकवादियों को पकड़ा जा सके, तो उसको जमीन पर कैसे हकीकत में बदला जाए और क्या सफलता मिलती है वो देखने वाली बात होगी। चलिए अजय, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये अजय शान यम तफसीलात फराहम करान कश्तवाड़ एनकाउंटरस हवाले, तो तय पाओ हाल ही अत मिलिटेंटो तरफ 2 विलेज डिफेंस गार्ड ते हलाक करना आमत, तो यम पत फोर्सेज एहलकारों तरफ मुख्तलिफ इलाकन मज तलाशी कार्रवाई शुरू करना आई। तो आज सुबह तलाशी कार्रवाई दौरान फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियों तबादल सपदमुत। यदवे क्या पैरा कमांडोज जख्मी सपदन खबर मौसूल सपदम, ताहम फोर्सेज या पुलिस तरफ अम खबर हूं तस्दीक या तरदीद करना आमद, बल्कि यह वन वक्फ वक्फ इलाकस मज गोलियों तबादल जारी। तलाशी कार्रवाई बड़िस पैमानस पर शुरू करना आमद, तो मुख्तलिफ इलाकन मज अमे हवाले फोर्सेज एहलकारों तरफ खसूसी नाक लागना आमद। यथ दौरान लूकन हिज तलाशी हेन पत तिमन ब्रोह पकनुक इजाजत दिन। तो जम्मू कश्मीर मज मिलिटेंसी दौरान 2 एनकाउंटर बदस्तूर जारी। ये शहर श्रीनगरस मज वनकन तलाशी ऑपरेशन जबरवन जंगलन मज जारी, तवाड़ कन जंगलन मज तम पत तलाशी अभियान शुरू करना आमुत। फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादल सपद। मेंबर असम्बली बीरू डॉक्टर मोहम्मद शफीन आज हल्के इंतखाब कन कयान इलाकन हुंद दौर कोरमुत। यथ दौरान लूको तरफ मेंबर मौसूफन दरपेश मुश्किलन हवाल जान दिन आय, ये जन मेंबर मौसूफन यकीन दुत तिहद तरफ वतलान आमुत मसलन रावनस हवालियन संजीद कदम तुलने युद्ध जन आम लूकन मजीद मुश्किल व्यतरिन पेन। जो हुकूमतों का काम होता है उनको अपना एक सेहतमंद कौम कायम करना होता है। सेहत सबसे बड़ा जरूरी है। लेकिन पिछले दौर में क्या हुआ था, 20 किलो की बजाय 5 किलो। वो नहीं चाहते थे कि कश्मीर या जम्मू के लोग सेहतमंद और मजबूत हो। वो उनकी ये चाल थी कि ये ग़िज़ाई कमी की वजह से कमजोर कौम रहने चाहिए। इंशाल्लाह हमारी हुकूमत इसी 10 दिन में एक ऑर्डर ला रहे हैं कि जो राशन पहले हमारे लोगों को मिल रही थी उसी मिकदार से उनको राशन मिले। और जहां तक मेरा रोल है यहाँ पर अपने लोगों के साथ, शुक्र है कि जो मेरी कंस्टिट्यूएंसी के मसाइल थे वो ने अपने लीडरशिप अपने उनके नजरिए में मैंने लाया। तो इसके कांग्रेस पार्टी तरफ आज ऊंतपोरस मज तकरीब सांस करना आमुत, यथ मज सुरिंदर सिंह चन्नी तो दोमियो लीडर अलाव वर्करों शिरकत कर। अत मौके पर इलाकस मज कांग्रेस दफ्तर इफ्तिताह करना आव। तब सुरिंदर सिंह चन्नी वोनमुत इलाकस मज कांग्रेस पार्टी मजबूत बनाने हवाले यह दफ्तर कायम करना आमुत, युद्ध जन इन वाले मुख्तलिफ इंतखाबन दौरान पार्टी बार अक्सरियत सान कामयाबी हासिल सपदे। देखिए, हम लोगों ने आपने देखा होगा कि इलेक्शंस के बाद अभी सरकार भी बन गई और हम लोगों ने कोशिश की कि हम त्राल के अंदर पहले हमने त्राल का एक ऑफिस खोला और यहाँ अवंतीपुरा जो है बहुत बड़ा टाउन है, इसके गिर्द नवा बहुत सारे गाँव भी हैं
और जो त्राल नहीं पहुंच सकते वो हमारे इस ऑफिस के कैचमेंट एरिया में आते हैं। और हमने कोशिश की कि ये जितने भी लोग हैं जिनके मसले मसाइल हैं, चाहे टाउन एरिया के हैं चाहे वो गाँव के हैं, वो सारे मसले मसाइल जो है वो यहाँ लोग लेके, जो हमारे पार्टी के कार्यकर्ता वो तो हैं, लेकिन आम जनता के लिए भी एक मैसेज है कि आपको कोई भी तकलीफ हो, आपको कोई भी सरकार तक बात पहुंचानी हो, आपका कोई भी काम जो हमारे हाथ में हो, जो कर सकें हम, उसके लिए आपके लिए एक फैसिलिटी जो है हमने यहाँ पे रखी। और वो फैसिलिटी हमारी ये कांग्रेस यूनिट यहाँ पे अवंतीपुरा का खोला, और वो यहाँ पे आके अपने मसले मसाइल का अजाला जो है, जो हमारे यहाँ पे लीडर हजरात अवंतीपुरा यूनिट के बैठेंगे उनके पास रखे, चाहे उनको डीसी साहब के पास जाना हो, चाहे एसएचओ साहब के पास जाना हो, एसपी साहब के पास जाना हो, तहसीलदार साहब के पास जाना हो, वो उनके हमरा जाके ताकि उनको फैसिलिटेट करें और जो फैसिलिटी वो अवेल करें, और इस दफ्तर को ये समझें कि ये उनका अपना ऑफिस है, इसमें कोई भेदभाव नहीं है, ये सिख मुसलमान हिंदू पंडित ये सब के लिए यकसां है। और यही आज का मैसेज हमारा है कि मैं पार्टी को भी यही गुजारिश करूंगा कि जितने भी हमारे कांग्रेस के जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको भी हम लोग आगे आगे चल के हर डिस्ट्रिक्ट में ऑफिस खोलने जा रहे हैं, और हर डिस्ट्रिक्ट में कोशिश करेंगे कि लोगों को किस तरीके से फैसिलिटेट करें। त्रालस में आज कांग्रेस पार्टी तरफ तकरीबन सांझ कर आमुत, यथ सुरिंदर सिंह चनी तो दमे लीडर अलाव वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे कई लूक कांग्रेस पार्टी मज शामिल सपद, तत पार्टी लीडरों तो वर्करों तरफ तिहद वालियान इस्तकबाल कर आमुत। यल जन सुरिंदर सिंह चनियन वर्करन पे जोर दित तिम गसन चुकसान काम करन युद्ध जन ज्यादा खुद ज्यादा लूक पार्टी से वाबस्त सपदन। यहाँ वाला जो है कि यहाँ हमने लोगों के जो मसले मसाइल हैं उनको यहाँ पे सुन रहा हूँ, और सुनने के बाद एडमिनिस्ट्रेशन को जिस जिस डिपार्टमेंट के मसले हमारे पास आएंगे उनके पास लेके इनके जो मसले मसाइल हैं उनको हल करने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ अभी मेरे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी साथ हैं, और हमारा त्राल में बैठने का ही मकसद ये है कि यहाँ का ऑफिस ये लोगों का ऑफिस है, और लोग जिस तरह चहल पहल आप लोगों ने आज देखी, तो ये मुझे लगता है कि लोगों का हमारे साथ जुड़ने का भी मकसद यही है कि लोग पार्टियां छोड़ के अगर हमारे साथ आ रहे हैं तो मुझे लगता है कि कांग्रेस का जो एक पॉलिसी है उसको ये अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं त्राल वाले। और त्राल में मैंने पहले भी बोला कि बहुत उर्से के बाद हम लोगों ने यहाँ पे ऑफिस खोला, और जब ऑफिस खुला तो लोगों की ज्वाइनिंग भी जो है वो किया, और आगे भी प्रोग्राम जो है लाई अमल दे रहे हैं। किस ढंग के प्रोग्राम होंगे आप मीडिया के मुखातिब होके आपको मैं बता दिया करूंगा। देखिए, मैं ये कहूँ कि मेरे पास अभी कुछ बिजली फी के मसले भी यहाँ पे आए, और उसके बाद जो कटलेट बिजली की है, आपको मालूम है कि सर्दियों में पानी तो कम रहता ही रहता है, लेकिन इसमें सरकार की नोटिस में लाना बड़ा ज़रूरी है, और वो सरकार की नोटिस में लाएंगे। हम चाहते हैं कि ये हमारी जो सरकार बनी है, इस सरकार में कुछ नई चीज़ें जो हैं वो उभर के आएँ। हम पुराना उसको मतलब लेपा पोची करके अगर उसको चलाएंगे तो लोगों ने ये सारा पिछले 20-25 साल से, जब अब सरकार थी तब भी देखा, अभी गवर्नर रूल था तब भी देखा। तो हमारी कोशिश रहेगी कि हम नई सरकार बनी है 10 साल के बाद, और नई चीज़ें जो हैं उसको इख्तिताम में लाके और लोगों के मतलब लोगों को फैसिलिटेट कर सकें, लोगों को आसाइशी हो, तो उस पर हम काम कर रहे हैं। अभी देखते हैं, अभी आपने देखा 2-3 दिन सीएम साहब जब से बैठे, जब से सरकार बैठी, मैं सबको कहता था कि हमारा पहला मकसद था कि हम किसी तरीके से सेक्रेटरीट के अंदर जाएं। तो सेक्रेटरीट के अंदर मैं सीएम साहब से मेरी मुलाकात हुई तो मैंने उनको यही हवाला दिया, मैंने कहा हम चाहते थे कि अवाम जो है, पहले अवामी राज जो है वो सेक्रेटरीट के अंदर आए, और वो आज है। लोगों का आना जाना चहल पहल जो है वो वहाँ शुरू हो चुकी है, और जो मसले मसाइल हैं उनको भी हल करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह आने वाले कल में। ये आपने मेरी नोटिस में लाया, मैं जो हुकाम है उनसे बात करूंगा, जो आला अफसरान हैं उनसे ये मसला जो है उसको उठा के, और बच्चों को नुकसान नहीं होना चाहिए, पढ़ाई को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, और बच्चों का कैरियर और फ्यूचर जो है वो उससे वाबस्ता है। मुझे लगता कि हमारी सरकार की कोशिश है, आपने जैसे देखा अभी मिनिस्टर साहिबा ने उन्होंने इसको सेशन को भी चेंज किया, तो एजुकेशन पॉलिसीज जहाँ पे कुछ जिसमें आना खानी थी उसको रेक्टिफाई करके और उसको आरवा बीरू बडगाम के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमुत यदवे मुकामी सड़क हज खस्त हाली तो चनाब वेथ हवाले कई फिर हुकामन जान दिन आई, ताहम आज तम कह कदम तुलन आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूकों तरफ मेंबर असम्बली बीरवस मांग कर आमुत इलाकस में सड़कन हज शहर पर तो चनाब वेथ दूर करनस हवाले गसन कदम तुलन इन युद्ध जन आम लूकन राहत वात, ये जन मेंबर मौसूफन लूकन यकीन दितमुत तिहंद तरफ तमाम मसल
وتلاون آمت مسئلہ انزراونس حوالہ ین سنجیدہ قدم تلنے یت زن تمن مزید مشکل ویترین پین پرابلم نہ شمارے ہلکے عربس مجھ وچو کہ پرابلم ونو کۭژاہ وچ گۄڈنیُکُے ساروی کھۄتہٕ مین چیٖز چھُ آسان گامَس منٛز تِم گٔے روڈٕز اَسہِ حظ چھِ ییٚتہِ آز برونٛٹھ 2014 برونٛٹھ کٔڑمٕتۍ روڈ زٕ اکھ چھُ آروا ٹُو لال پورہ بیٛاکھ چھُ آروا ٹُو اچھاما یِمن روڈن حظ یِم آیہِ تَمہِ ساتہٕ ایم جی نریگاہس تحت حظ آیہِ یِم روڈ تَمہِ ساتہٕ کڑنہٕ تَمہِ ساتہٕ اوس ایم ایل اے ڈاکٹر شبیٖر احمد وانی صٲب تٔمۍ سٕنٛدِ قیادتس منٛز آیہِ یِم روڈ تَمہِ ساتہٕ کڑنہٕ مگر بدقسمتی سان پتہٕ حظ گوٚو تتہِ پٮ۪ٹھ یوٚت تام واریاہ وقت کہِ تۄہہِ چھُ یِمن روڈن ہٕنٛز حالت وٕچھان کہِ یِہٕنٛز حالت کیاہ چھےٚ وٕنکیٚس مطلب انسان سُنٛد پکُن چھُ یپٲرۍ واریاہ دشوار اگر مانا ژٕ اپٲرۍ انسان پکہِ اَتہِ چھُ پُلوٗشن گژھنُک خطرٕ تُہۍ وٕچھِو مطلب اتھ کیاہ چھُ گردِ غُبار سۭتۍ گژھان چوٗنٛکہِ اَسہِ حظ اوس مطلب واریاہ اُمید کہِ اَسہِ اوس ڈی ڈی سی چیئرمین صٲب مطلب واریاہ نزدیٖک کہِ اتھ تہٕ ٲروَس تہٕ واریاہن مےٚ چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ فرق مطلب اتھ چھُنہٕ کلوز معاملہٕ چھُ ییٚلہِ کہِ زن تٔمِس 12 ٹایم نظر ٲس 12 پہر ٹایم ٲس یپٲرۍ نظر کہِ مطلب یِمن روڈن ہٕنٛز حالت کیاہ چھِ مگر تۄہہِ وٕچھِو یِم روڈ چھِ چوٗنٛکہِ یِم 2014 منٛز یۄس پُزِشن یِمن ٲس سۄے چھِ وٕنکیٚنس تہِ یِمن مطلب حالت وۄنۍ چھِ اَسہِ مانان یا اَسہِ ییٚتہِ مقبوض عالی اسلام یِم روڈس وۄنۍ اَسہِ مقبوض عالی اسلام کوٚڑ اَسہِ نیوٗ یَتھ مطلب اَمہِ خٲطرٕ ٲس اَسہِ فینسِنگ یا کہِ اَتھ ٲس آروالن ہٕنٛز ضوٚرتھ اَتھ ٲس ڈرینیج چھِ اَتھ وسان اَمے آروا ٹُو لال پورہ روڈ چھِ اَتھ ڈرین واریاہ بٔڑ ڈرین وسان اَمِچ حالت چھِ واریاہ خستہٕ اَسہِ حظ چھِ حلقس منٛز واریاہ پرابلم بہٕ حظ وَنہٕ گۄڈنِچ پرابلم چھِ اَسہِ اَپر آروا چھُ یَتھ چھُ فلٹریشن پلانٹ آمُت بناونہٕ مگر تَمیُک آب نہ حظ گوٚو نہٕ وُنہِ چالوٗ کِہیٖنۍ یہِ حظ چھُ اَپر آروا یہِ چھُ پٹھارس پٮ۪ٹھ اکھ بٔستی وٕنکیٚنس ییٚتہِ کٮ۪ن ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن کورٮ۪ن سانٮ۪ن یِمن حظ چھِ واریاہ زیادٕ سختی یِوان کیازِ آبٕچ چھِ ییٚتہِ گۄڈنیُک مسلہٕ حظ دوٚیِم کتھ حظ یِم اَسہِ روڈ کنیکٹِوٹی چھِ یِم چھِ کٔڑمٕتۍ ایم ایل اے صٲبن ییٚلہِ سُہ پی ڈی پی یس منٛز اوس آز چھِ اَسہِ اکھ اُمیدٕچ کران بیٚیہِ تہِ آو یِہوے تہٕ مگر یِمن تتہِ پٮ۪ٹھ وٕچھِو حظ آز گٔے 10 ؤری یِمن روڈن ہُنٛد حالات وٕچھ حظ خستہٕ چھُ کُنہِ چھُنہٕ مقدم آمُت تراونہٕ حظ کِہیٖنۍ تہٕ ییٚتہِ حظ چھِ ڈسٹہٕ سۭتۍ گژھان پولوٗشن امہِ سۭتۍ بٮ۪مار چھِ گژھان سٲنۍ لۄکٕٹۍ موسوٗم بچہِ بُزرگ خاص کر یِمن حظ چھِ چھاتہِ اَٹہِ گژھان ییٚمہِ گردٕ سۭتۍ تہٕ دوٚیِم کتھ حظ چھِ اَسہِ بہٕ چھُس ایم ایل اے صٲبس گُزٲرِش کران یُس وٕنکیٚنس بنیو اللہ تعالیٰ ہن بنوو سُہ مگر اَسہِ حظ چھِ اکھ اُمید کہِ ییٚتہِ گژھِ اکھ پی ایچ سی پرایمری ہیلتھ سینٹر ییٚتہِ حظ گوٚژھ گژھُن ٲروَس منٛز کیازِ حظ ییٚتہِ چھُ لگان کٲنٛسہِ زخم أمِس چھُ پیوان یا بیروٗ گژھُن نتہٕ ماگم گژھُن تہٕ آن سپاٹ چھِنہٕ اَسہِ ییٚتہِ آسان حظ فیسلٹی ہیلتھ فیسلٹی کِہیٖنۍ ہمارے پاس ایک تجربہ ہے ایک ایکسپیرینس ہے اور اپنی گورنمنٹ ہے وہ گورنمنٹ جو لوگوں کے بھلا اور فلاح کے لیے وجود میں آئی ہے ہمارا کام تو یہی ہے ہمارا تو مشن یہی ہے ان میں ایک آرڈر لا رہے ہیں کہ جو راشن پہلے ہمارے لوگوں کو مل رہی تھی اسی مقدار سے ان کو راشن ملے اور جہاں تک میرا رول ہے یہاں پر اپنے لوگوں کے ساتھ شکر ہے کہ جو میری کنسٹیچوئنسی کے مسائل تھے وہ نے اپنے لیڈرشپ اپنے وزراء کے ان کے نظریہ میں نے لایا میں کیا سناؤں مجھے میراث میں کیا مل گیا بیرو ایک تواریخی تحصیل ہے لیکن بیروا میں تحصیلدار پچھلے 1 سال سے نہیں ہے تحصیلدار خواہ کو بیروا اور خواہ کا تحصیل بھی یہ دیکھنا پڑتا ہے جناب یہاں پر یہ حال ہے کہ میونسپل کمیٹی کا ایگزیکٹو آفیسر ہی نہیں ہے کہیں اور سے اس کو ایڈیشنل چارج ملا ہے بلاک میڈیکل آفیسر بہت بڑا ہیلتھ بلاک ہے بی ایم او ریٹائر ہو گیا لیکن پچھلے 6 ماہ سے وہاں بی ایم او نہیں ہے ماگام کی ہائر سیکنڈری میں خود اس ہائر سیکنڈری سے پڑھا ہوں ابراہیم کالنی سی جلال آباد سوپر کے لوکو طرف شکایت باؤ آمد زی پاورچ یہ گھے ست بستی مز روزن ول لوک مشکلن مز ہینچ آمت تو امہ حوالہ کئی آئی پھر متعلق محکمہ کن ذمہ دارن تو ملازمن زان تہ دن آئی تاہم چھ آز تام کا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوک مشکلن مز ہین آئی مقامی لوکو طرف محکمہ بجلی ہندن ذمہ دارن مانگ کرنا آمد زی ات معاملس کن گئی زون دن یون یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ابراہیم سی اچھا یہ پرابلم یم پاور سر
اس ٹرپ وسان تو وسان 15 منٹ سے زیادہ 15 منٹ پہ گژھان پتہ گئی الیکٹرک ڈپارٹمنٹس ونان یہ سون جورسڈکشن کی گئی فرمت تم ونان یہ سون جورسڈکشن کی اس کرتو جسٹفائی یہ کم سن جورسڈکشن کس نش گھو سن مشکلات کپ گھان ازال کوتاہ ٹائم گو تۄہہِ پاور نہ گئی 15 دۄہ ات پرابلم گژھان تو گژھان ونیُک تام گٔیوا تُہۍ کُنہِ ڈپارٹمنٹس اس گئی پی ڈی ایس گئی ات پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹس تہ لائن مین یم تہ کنسرن آمت تمن نش گیس تم گراج کھالا کھسان ہور کالا پیش کش پتہ بیٚیہِ گژھان تی یہ پور پٲٹھۍ ریکٹِفاے گژھان کینٛہہ سون مسلہ یہ کرتو مہربانی کر حکام یہ لاجائے بھائی ٹرانسفارمر یہ جناب یہ گھس لوڈ ات پہ کم یہ کیبلنگ تہ کر سورے کی کرت مگر توپت تہ گا سون مسلہ گو حل کہ پتم 15 دہ گھا اکس محکمس گرا بیس گرا گو 3 دہن پاور گرو 2 دہن بند وجہ گا یہ ات وسان خالی ٹرپ تو ٹرپ یہ زات کے ٹرانسفارم تقریباً 34 گرن کنسرن ڈپارٹمنٹ تہ گوا تمس تمن تہ کور فون تم آئے رات دن یہ کرو تھوڑا بہت لوڈ اور مگر تم سی بنے کھانا حالانکہ رات پہ ووت بیٚیہِ تی گژھان کوتاہ مشکلات واریاہ مشکلات ونکس وندک موسم ونکس گھنی مشکلات یہ ونکس رٮ۪تہٕ کول ڈی سی صٲبس اپیل کران تو ناظرین ات ست ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.